अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नु'मिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अअमालिना ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا الذي إلى الناس كافة محمدا الذي أرسله إلى الناس كافة بشيرا ونذيرا وصلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه أجمعين وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ونفخ في الصور قال النبي صلى الله عليه وسلم إذا نفخ في الصور يكون ذلك زلزلة الساعة اتقوا الله فإن الزلزلة الساعة شيء عظيم عزیزانو داروان بیان د قیامت د علامات و نارستو دویم شروع شو دے دویم بیان کے بد قیامت دروازے بیانی اللہ نے دویناو دا عمل توفیق بڑیر عجزے سر سوال کو کہ اللہ تمام مسلمانانو تفیدہ عمل کو لو توفیق نصیب کی عزیزانو اللہ بمرور شی او دا بوئی چھ کبھی شنڈ ما پیدا کرے دے لوے چھ زمان آمد اغسطی شی پہ آغا شنڈ و آغا جب و آغا سترگی ختم شوے چاچے با پہ زیادو لم زما حبیب بے یادو زما قرآن و زما دا حبیب حدیث بے یادو اللہ با فرمائی چھ دا اللہ دا ویل والا سوک نشتا نو اے اسرافیل علیہ السلام بیدار شاہ اوش پہلے پوکو حچ دا جہان توڑ روان و درہم برہم شاہ اللہ با فرمائی چھ یا اسرافیل قم وانفخ فی السور اسرافیل علیہ السلام پاسا اوش پہلے کی پوکی اوہا نفنفخ فی السور پہلے کی بعد اسرافیل علیہ السلام پوکی اوہی او دغی پوکی سر بیو عظیم شان زلزلہ راشی دغی زلزلہ جناب رسول اللہ علیہ السلام فرمائی کہ وَيَكُونُ ذَلِكَ 40 سَنَةً دا بسلویخ کال پورے دغی یو شان زلزلوی دا اللہ غیظ و غضب نہ دخلے ممتا امان و نجات راکی اسرافیل علیہ السلام چے سمجھ پہلے ہوئی دومر لوی طوفان براشی زلزلہ براشی حیبت براشی مصیبت براشی دا اللہ قہر برا جاری او تاری او سارشی جہان با پروانے دو دا مزیدار از مکہ پا خدا قسم دے دا بطول زر زرا دا سے زر زرا لکد لوگی پشانتی زر زر روانوی
चार चापेर बतना दालू खरखीजी द्रजार बकई लका द इरे गुंदे औ लका दा अगलू खड़ो पशान बप आवाज मकरवाना दोमरलवे जलजल बराश चे दाज मकबद खुदाय दयर पदरजावी या अल्लाह दे तकलीफ ना अमान राका मुसलमाना नुरुणो पखुदाय बांध कसम दे द इसराफील अलैहिस्सलाम दगश पेले वाल सरा दादरा नदरा नुगुन ब उगोरे दा बटोल जरा जरा औ लकद डंडित करे वाला पावाशी दोमरा सख्त मुसीबत बराशी गुरुना बम पावाशी ज़मका बम पावाशी औ पद ज़मका द पासा बगरजार औ द्रजार जोड़ सलवेख काला जलजले सरा द आसमान स्तूरी बलांद गुजार जरा जरा बशी औलांद ज़मके तबरा गुजार शी या अल्लाह जहान वाले रुआन है आसमान वाले रागुर है अल्लाह वैदा जहान औ दा आसमान दा कायनात मौजूदात व मखलूकात दा में दजान ताबेदार है दा इताअत दजान दा रियाजत दजान दा इबादत दजान दा माजान पैदा औ चिदी जमा ताबेदारी जमा फरमान बरदारी न कई नु दा मजेदार स्तूरी बा दुखदे दयर न तकतूशी औ सरदला दे बरा गुजार शे सोमाली चिज़्म के लस्तूरी राशी दुखदाय दयर बतौर औ जरा जरा गुजार या अल्लाह दे तकलीफ ना अमान राका दगा टाइम के बनवर तकतूर शी अल्लाह बेद कुदरत पयो दो गुतु की रौनी सी आओ पडेर कहर आओ गजब सर बजूर वर की आओ दानवर बलांद गुजार शी दगा मजेदार स्पोबे बलांद गुजार शी दगा हुसन बेज़ैल औ द डेर यर नबत कतोरा लकद तबखी पशान तकतोर उगरदी दगा जल कौब रेखना दगा खुला बेद खुलाए द यर द गजब न खत्मवी समाली चस्मान उज़म के लराशी औ दाज़म कम खत्मशी अल्लाह बो फरमाए परियानुम खत्म इंसानानुम खत्म दीवानुम खत्म फरिश्तगानुम खत्म स्मकास्मानुम खत्म शजरो जबलुम खत्म हजरो जमलुम खत्म औदा मदर व बर खमरदा अर्स खत्म यौदा अल्लाह ज़ाब पाते अल्लाह बो फरमाए चिदा तमाम फरिश्त तो सरा नन इसराफील तम वफात शाह मीकाईल अलैहिस्सलाम तम वफात शाह इज़राईल अलैहिस्सलाम तम वफात औ जिब्रील अमीन अलैहिस्सलाम अल्लाह वफात के चार चापेर बन इंसानानवी न बज़्म का आसमानवी न बलौहो कलमवी न बदमवी न बवरहमवी पखुदाय कसम दे अल्लाह बो फरमाए कि सलवेख काल ब तमाम जहान रुआन यौजा अल्लाह ज़ात बवी दा अल्लाह वजूद बवी औ सलवेख काल ब तमाम खामोशीवी न बज़्म कवी न ब आसमानवी न बजनो बशर इंसानवी न ब फरिश्तगानवी दग टाइम के बाला हुक्म ओ फरमाए कि सलवेख काल दे तमाम जहान के तोर त्यारा बगैर जमात जात न बाइसनवी रसूल मकबूल फरमान दा दगा सलवेख तो कालो तेरो के बा जलजली जिराजी हैबतु नजराजी मुजीबतु नजराजी या अल्लाह मुमलत अमान राका वाद पिलस में सदे मुसलमानानो ऐदा अल्लाह बंदिगानो दोमरा तकलीफुनम पसर मुसीबतुन पसर गमुन पसर द क़यामत तमाम तकलीफ जमुन पसर प्रोत या अल्लाह मुंग तोलो तैसाल का
संभाले सलवेख काल बराबर अल्लाह बहुक्म फरमाए कि उज़बा इज़राइल अलैहिस्सलाम जुल्लेकम औज़ब मिकाईल अलैहिस्सलाम जिब्रील अमीन अलैहिस्सलाम औ दगटेम के बइसराफील अलैहिस्सलाम सलूर वाला फरिश्ते जुल्ले रब करीम बहुक्म के कि इस्राफीला सादा अगश पे लेना तरदिश पे ले पूरे सलवेख काल तेर उस द नफख़े इंतजार दा सुमाना दुए मिश पहले इंतजार दा वो इसराफील अलैहिस्सलाम अला बेदार शाह औश पहले वाखला जदाज़म कम बदलो मा ददेज़म के पज़े चदा में खत्म का इरा इरा शुला जरा जरा शुला दा बयो तरफ तो गुंडकमा औ आसमान में खत्म को नूर में खत्म को कायनात में खत्म नबातातुम खत्म जमादातुम खत्म मायातुम खत्म हैवानातुम खत्म इसराफील अलैहिस्सलाम अशपेले वाला हज़रत इसराफील अलैहिस्सलाम बब्याश पे ले वाखली अल्लाह बहुक्म ओ फरमाई कि ए अर्श अज़ीमा उस माला दिज़्म का बदल करा दा अग़िज़्म के पज़े में बलज़्म का उगड़ोला ए अर्श अज़ीमा तो सलवे खुरज़ बारान उवरवा अर्श अज़ीम बदग वक्त पर खबरों पुएगी औ हामिलीन दा अशबा दा उम्री शिवी सिर्फ इसराफील अलैहिस्सलाम जमदे औ सलूर वाला फरिश्ते जुंदे बवी हामिलीन दा अरबम वफात छे और रब करीम बमा यलीक बिशानी द कुदरत पलास बांधे अर्श अजीम करार करीवी अर्श अजीम बैटिंग करीवी अल्लाह बहुक्म ओ फरमाई ए अर्श अजीमा अमतिर मतरन तो ओवर व बहरान नबी करीम फरमाई शिदक बहरान कल ओवरीगी फयुमतिरु मतरन बहरान ब उशी द अर्श अजीम ना औ दग बहरान बा लकद मने गुंद सखा स्लेखदार और गर्म हुई सलवेख काला बारान शुरू हुई या अल्लाह सास के बद दग बारान को ही दूर दगरम रहे या अल्लाह मुंता अमान राका निजात राका फलाह राका औ द क़यामत सख्त नम पामाल का फयुमतिरु मतरन कलच बारानुशी वयकून ज़ालिकल मा औ दगो बबा यौशन उदरीगी पमखदज़म के बांधे इसना अशर ज़राअन दोलस गलबा पदे मखदज़म के बांधे बोलावी दशगरिब न तर मगरिब पूरी बयौशान पमखदज़म के दोलस गज़ो बोलाए औ द जुनूब न शिमाल पूरे बदोलस गज़ो बोलाए यौशान दग बारान चे सलवे खुरज़ उवरेगी औ दोलस गज़ बारान पज़मका यौशान बूदरेगी रब करीम बहुक्म के चे ऐद बारान बो लांदज़म के तलारिशे औ दज़म के न बंदिगान दास रोग जोड़ जोड़ के लका संग चितासो प बारान बांधे सब्जी जरगुनीगी शिनकी जरगुनीगी ए बारान बंदिगान दगा से जोड़ का और रब करीम हुक्म फरमाई चे ए खौरे ताचे कम बंदा जमा इंसान खौरे का आगा खौरे तबोई अलका ओ मगा खौरा रावला द इंसान गुत चे खौरे आगा खौरे न बगुत जोड़ा कजड़े खौरे आगा बजूशी कतन बदन खौरे कसरो दिमाग खौरे अल्लाह कुन फयकून ले औ चे कम इरादो की ओ मगा सर तरसीगी आगा सिकीगी चे संगा अल्लाह वाली इंसान बा अवल दिशाडू के जोड़ वारपसे बनोर पिंजरे औ द बदन गूगल बजोड़ डांजे चकल जोड़शी अगे नबाद बा अल्लाह ओ फरमाई चे ए द बयान आलू ते हवा सिले तूफान राशा द बदन द वखे अग खौर चे दे चरतोड़ा अगर हाजिर का इंसान पूरे पेवस का द इंसान वखवा क कम खौर शवी अग खौर बा
براشی او پڑھنچے پور با انخلی انسان با جوشی جسے با تیارے لیکن دی با پزمک کی دنن پراتے رب کریم با او فرمائی چہ اسرافیل علیہ السلام بیداشا پا باران دا پاس میں اجسام نجوڑ کرا لاند پزمک کی تنی پرتی دی چسنگ زوانان زوانان او مغس زوانان چسنگ بوداگان بوداگان او مغس بوداگان چسنگ زنان زنانا او مغس زنانا او سنگ چ معشومان او مغس معشومان اسرافیل علیہ السلام تا اللہ او فرمائی دوے مشپیل پوکھوا پروردگار عالم چه حکم فرمائے اسرافیل علیہ السلام وہ ادری گی پشپلے باندے باخل کی دی او چه سمال پوکی ورکی نو دغ پوکی سربا زلزل شروع شی بیا بدسل ویختو کالو پا مقدار زلزلوی اور رب کریم فرمائی چھ دغ زلزلے سرا بدا باند ازمکا لاند لارشی او دا لاند ازمکا دا با باند راشی او چھ سمر بندگان دا با علوڑ پا مخدز مکا پروزی سنگ چی پتنگان پا شم باند اسوزی پرانا اسوزی او دا شم رنا لاندے لکد خواروار پراتا لکا ڈیری ڈیری پراتا دغس انسانان بپا مخدز مکا پراتوی صحاب ورکنی روح بورکنی اور انسان بدخپل قبر خواکیو پروتوی اسرافیل علیہ السلام تا اللہ فرمائی اسرافیل علیہ السلام اصبت بلش پیلے وہے انسانان مکی لراغل خوش پیلے لبیا پوکے ورکا اور انسان بدخپل قبر سرا او دخپل مرقب سرا خواکی ولاوی زبگورما او زبینندارکم چستا اللہ سنگ قادر او سنگ اللہ طاقتور دے او دا قوت و عظمت مالک اسرافیل علیہ السلام چه سمال بیاش پیلے اوہی نو تمام مری ببیدار شے دغد اسرافیل علیہ السلام پہلے سرا باس پہلے نہ روح نوالوزی چه دا چا روح وی او مغا روح بخفل بدن للاش ستا روح بزما بدن لا او زما روح بستا بدن لا دا غلطی و خطا نکی اور یو روح بخفل خفل بدن للاش سنگا چه دا مولخان الوطل کری مارغان الوطل کری دخپل جالو لراتلل کری دغا شانتے بدش پیلے دخلینا اروحان والوزی او خپل خپل بدنون لبراشی رب کریم کن فیکون ذات دا قادر لا یزال اجاتا محتاج نلا چانا مجبور ندے فخدای باند قسم دغا انسانان چه جوندی زار زاروی که زوانان زوانانوی که معشومانوی که دا طول بپیو حال رب کریم فرمائے چه دازمک بون بدل کما دلتا بدسرو زرو دا اس پا نسر کرے او پا اوسر شوزمک اغورو ما یو طرف تبا انسانان جوندیشی دا قبرون خواک بولاوی او بلی ڈڑ تبزم کسرا اللہ بدا غضب پا اور دا ازمک دا تنبے او دا سروز رجوع کی آسمان بدا سپینو زرو کی آسمان کی ببجلے او اور او لمبے دا خدا دا قہر دا وجہ دا طول اسمان سرشوی او تو ناکلو خاری برازی لمبے برازی آنتر دے چنور بمنے زواروی کدنور دلان دے اسم کے باندے مرغے روانشی دا اغی مرغے نبوزر اسلیگی بدن بے اسلیگی او ایر بلان دے گزارشی یا اللہ مملو تمام مسلمانان لا دا دغ اور نا امان را دا دغ زور نا امان را دا قیامت شور نا امان را یا اللہ دا اور تور نا امان را کا رب کریم او فرمائی چه ازمک پا اور باند سرشا دا ازمک پا اور سرشی انسانان بولار او دخپل اخپل قبرون خواکے بتمام بندگان ولار وی دغت عمر سخت و رزدان اللہ
करीम बो फरमाए यक़िफून इंद क़ुबूरिहिम तासु बवलार ये बंदिगान बवलार इंसानान बवलार दखपलो कब्रुन ख्वा के वला यजलिसून नबदी तदनास्ती इजाज़वे दी बसलवे काला पदग कब्र ख्वा के वलार वे सलवेख काल के बवर्त इजाजत हुई नबके नास्तीशी 40 सना ला यजलिसूना 40 सना नब सलवेख काल के कीनी वला यमशूना 40 सना नबदी पसलवेख तो काल के गाम बदल की वला यतकल्लमून नबदी खबर कूलिशी वला यलबिसून नबदी जामे गुस्ते बरबन लगड़ बदखपल कबर ख्वासरा पागे गर्म अज़मका पागे मुहीब वक़्त के चनवर ने जवार आसमान बराज पिनिशे औ दडेर कहर न बतकसूर लकदसरो रंबो गुंदे जलीगी तमाम मुर्दगान इंसानान चे जंदिशे नसलवेख काला बपयोज़े वला या अल्लाह देर मुसीबत और तकलीफ दे अल्लाह फरमाए कि दुनिया के मजन पे जंदमा जमा हुक्म नम न मनल द अंबिया तरीक़ेम न मनो दे अल्लाह मेर करो नंता सो द अल्लाह ये कफरियात कवे कफरियात न कवे खसलवेख काला बपयोज़े वला या अल्लाह बरबन लगल बई इलाह आलमीना तमाम मुसलमानानुला द मुहम्मद रसूलुल्लाह पर खातिर पदग सख्त और भी जाब और के द जन्नत पर दो लिबास और का या अल्लाह मुतुल पके शामिल का दुआरो जानो सरदार फरमान दा मुसीबत डेर दा हैबत डेर दा सख्ती डेर दा या अल्लाह तकलीफ डेर पदक योज़े बनसानान नड़वान दिगामिक दी न बके नास्तीशी न बफरियात कूलिशी औ पसर के बेमाज खुद कीगी दगमाज को पपस पे बोमरा रवान भी पस्तर को बमरा रवान पगुन उमरा रवान लांदे बज़्म के न और खीजी बरबासमान न और खीजी या अल्लाह तकलीफु न दी मुसीबतु न दी गमु न औ दर्दु न दी ए अल्लाह मुतूल तनिजात का समाले च सलवेख काला बराबर शे अल्लाह बहुकुम फरमाए कि उस तरफ द शाम लराश है सहरी मकाम लराश है बैतुल मुक़द्दस मैदान लराश अलैद क़यामत मैदान लराश है दगा वक्त से खलक रवान शी दगा खलक बड़े स्तरी खबरुन बज़पुली लहदुन बज़पुली औ द सलवेख तो कालो क़यामना औ दो कूप न रुसदो प तकलीफ के बाहर सड़े दो हिसाब किताब मैदान लरवान वी या अल्लाह दो हिसाब किताब मैदान तक आसान दी ग्रान नबी करीम फरमाई डेर ग्रान दी चसो गुनाहगार दग वक्त के बदग गुनाहगार द डेर गम दो वजे दास खोलवी च तमाम बदन बे पखोल के डूबे सोक बतर सिने डूबे सोक बतर नाम डूबे सोक बतर जंगुन डूबो खुद खुल गुना मकदार बा अरसले पगर मुखलो ओबू की डूबी या अल्लाह तुम्हार नड़वान दिन गुनाह माफ का परवरदिगार आलमा तो बखुन के बखल वाला गुनाहगार और सियाकार या अल्लाह जमुन गुनाह ओ बखा और मुंत माफी का रब करीम दमर नड़वान दे जमुन ईमान कामिल का मुंद ईमान जवाल न बच या अल्लाह तमाम मुसलमानान द ईमान नुकसान और तावान न बच का दखौरत तुमरा तकलीफ दे तुमरा मुसीबत दे कि अल्लाह फरमाए मैदान तो गुलश है फरिश्ते बद और करोड़े रवाले औ द और जंजीरू न रवाले पगुनांगारो पसे बशे दी बड़वान दे मजल कई खुचड़वान दे उगूरे यो मैदान बराशे लांदे न बज़्म कम सवी बरन बसमान उर्वी औ नर बमजोर लगूले यो तरफ तम मज़गरा रवानी औ बले डड़े तड़वान दे मजल
खुच रोان दे मैदान तो गोरे मखामख बमजल कई अग मैदान की री गुन दी और एक के बतर नामा पोर गुप कीगी गाम बदलीगी ना दगरी गौ गर्द गुबार बदुम रसुरवे चे इंसान बवर के लकदनी नूरवतीगी या अल्लाह गर्द गुबार दे मख के तकलीफी रफ्तार है या अल्लाह दा सुमरलार दग मैदान के बदवी प गर्द गुबार के चिदवी पंडो पूरे खखीगी दग गर्म शुगु की बदजुर कालू मिकदार मजल या अल्लाह दा मजल मुंतमाफ का संभाले चिद्वी दसरू कालू मिकदार मजलू की दागे नबाद बस्तुरिशी हो यो मैदान के बलांदे बांदे गुजार यो बयो द पास प्रूजी बल बबल द पास प्रूजी औ तमाम दुनिया बलांदे बांदे प्रता या अल्लाह दग तकलीफ औ दग वरहम ओ गमनम पामान का संभाले ची दुनिया लांदे बांदे प्रूजी ब्याब फरिश्ते और पसे द और जंजीरू नरा आखरी औ द और करोड़े वही बरवान दे लाश है कुछ अगल तड़वान दे रवान दे बयोबुल मैदान राशि अग मैदान के बदा से त्यारा औदा से तोरतम चिदा खपल गुतबम इंसान तखकारी ना या अल्लाह दा खुतूर तमाउ त्यार दा देर में मुसीबत तड़वान दे मबियाया अल्लाह बो फरमाए कि ए फरिश्तों वांदे बुज़बुज़ है औ सरदलान दे रखा गए द और पजंजीरू ने हुआ है पकड़े हुआ है दी बदल तन प्रेरे दुनिया की दीदा नफ्सो शैतान पत्यारा औ द दुनिया पर ख्वाहिशात व मोहब्बत त्यारा के अल तडूब शिवियो नन बदी द जुरु कालू मकदार दा तोर तमो त्यार के कई प्रेद चिलांदे बांदे गुजारशी औ लांदे बांदे प्रूजी यो बपयो गुर्जीगी फिर यादो गमु न बई फिर यादू न जड़ा बई दुमरा बा उजाड़ी चित जड़ा बउख को के बेबेड़े कसड़ी प्रीदी जाजू न सड़ी प्रीदी न आग जाजू न बेउख को के रवान खुदा का तकलीफ बन खत्मीगी औ मैदान दे हिसाब तबवर रवान वी परवरदिगार आलम अडेर तकलीफ दे पदगा त्यार की बदी गुर्जीगी यो बल पडगर वर्जी यो बल द पास प्रूजी औ पजड़ा जड़ा औ गोगा जोड़दा खो पदग मैदान के बजुर काल मजल संभाले जिजर काल मजल बराबर शी नुदीबत तोर लकद तोर उस करो यो बल मैदान तूजी के पेजंदी बनशी बदनु न बदती देर ज्यादा गुनाहगार सियाकार खताकार बपखलो खलू की यो तरफ दडुबो सरमन बेम गटे द बदन अडुनम गटा कदम बागस्ती निशी औ अल्लाह बो फरमाई चोस ब्याद जुरु कालू बुल मैदान दे आगा द जुरु कालू मिकदार मैदान मजल चिद्वी सुमार शुरू कई नु गर्म हवा दा औ गरम लुगे दे दुमरा तरख हवा औ त्रिख लुगे दे चपदी बान ठुशको लगे टुखी बो लगे सर्ग बैत रखे औ द डीर त्रिखवाले दला सबरांदा औ परुन वाले पपटो स्तर्ग बरवान दे रवान वी या अल्लाह दर पदर दी खौर पसर्दी प मुसीबत के रवान प दहशत के रवान प गैज़ो गजब के रवान द अल्लाह तरफ न पे आवाज कीगी चिदीवान दे रवान औ द क़यामत मैदान लहरा वाला संभाले चिदी पागत रखलुगी के जर काला मजलू की और जर काला रफ्तारू की दास बयोबुल मैदान राशे चत्रखीलू खड़े बई अब जर काल के खत्म ब्या बयोबुल मैदान राशे अगब गर्मी उबवी औ पगर्मो बो के बजर काला रवान ब्या बगरू न द ओ राशे पागे के बजर गुनु कलू न मजल कुछ कल मैदान तरह रसे नौबे करीम तब पसजद प्रूजे चे ए पर
परवरदिगारा तो ज़मूंगा बादशाह मुंस्ता गदयान तो ज़मूं मौला मुंस्ता फकीरान दाद क़यामत मैदान मुंता मालूमात नो ताच मुंता सवे आगा तारिश्त्यावे परवरदिगार आलम मुंखो प कबर क्यों दासूद प्रातु लकप बिस्तरो इंसान प्रोत खुदाया मुंग दे मैदान दा हशर त चारा वस्तु औ चा मुंग दा कबर न बेदार को और रब करीम बने दाओ फरमाई दखपल तरफना चाहदा मा वादर रहमान वसदकल मुरसलूल दाओ मगवाद दा शद क़यामत मैदान तरागले दाओ मग खबर दा शननुम द क़यामत मैदान द हिसाब किताब मैदान पखपल बांध उली दा उस द हिसाब किताब इंतजार पकार दा दद्वारो जानो सरदार फरमान चे खबर की मुसीबतुना गुनाहगार द पार डेर सियाकार द पार डेर यौ मार्च गुनाहगार ला खबर के टकवर की न तर द क़यामत दरवाजे पोरे बपाजावी लेकिन द क़यामत द मैदान दुमरा तकलीफ औ दुमरा मुहीब औ दुमरा है बज़द मैदान दे चे द खबर आगा द मारानु उसे दल औ द और उसे दल दड़मा नानु टकुना अब वर्तदा सिखकारी लकमुं चे पयख बिस्तरा औ पनरमजे की दो प्रातु या अल्लाह द क़यामत तकलीफ दुमरा डेर दे और रब करीम मुमते न पामान का मुसलमानान पामान या अल्लाह मुसाफिरीन पामान या अल्लाह मुंसियाकार बदकार हुयो उस्तादा फे कलम देर या अल्लाह मुंग द क़यामत दरवाजे द मैदान द कहर न पामान का दुआरो जानू सरदार फरमान दा चसमाले दा इंसानान औ मखलूक खुदावंदी मैदान के तंगशे देब फरियाद कई औ सर नगूना आओ तलौड़े बा अल्लाह ता गुजाश लांद बालौड़े प्राती फरियाद बकई जड़ा बकई गौगा बकई अंगुला बकई औ दाब वैचे या अल्लाह मुंग लराशा का दोज़ख तम ब्या औ का जन्नत तम बेस्ता ख्वखदस्ता खुमुंग सर हिसाब किताब शोरो का लांद बालौड़े प्रातवी न बैसो जड़ाउरी न बैसो गौगौरी न बै फरियादौरी और न बै हाई सुरानौरी बुजुर्गुनु कालु बालौड़े प्रातो अल्लाह तो बजाड़ी सवाजद चे दगलता अल्लाह ता जड़ा कई बुजुर्गुनु कलुनु जाड़ी खो अल्लाह जड़ा नौरी अल्लाह फरमाई चे ए ज़मा बंदिगानु दुनिया के माता उजाड़े चे द क़यामत दरवाजे दे जड़ा नम पामान कमा चाचे दुनिया के खंदाओ करा नारवायो करा द नफ्स शैतानी उमनो दो तो दुनिया के टूल उमर वक़्त खंदा और प दुनिया नफ्सी ख्वाहिशाते जुन तेर को न अल्लाह हुई क़यामत के बजाय खुद बेजड़ा नौरमा नबी करीम फरमाई न खाए नामदार फरमानदार चिदीबा अलौड़े प्राती सरुन बलांदे पदे तो दज़म कब प्राती दो को पजे बमाज़ जुदा शिरा बेगी बा दुमरा बा उख के उबेगी कद समंदर जाजू न पके रवान शिनो रवानी की बा खुद दी जड़ा बा अल्लाह त मंजूर नवी या अल्लाह उख के मनल पस्तर गुरा वाला औ दखपले यारम उजड़वा ब्यादग उख के पखपल दरबार मंजूर का औ द क़यामत जड़ानम पामान का संभाले चुर्गुनु कलुनु जाड़ी बियाह बपला डडोरी पजड़ा बशी न बे जड़ा पमलास्ता कबलीगी न बे पनास्ता कबलीगी न बे पवला जड़ा कबलीगी औदी बजाड़ी उदल्ला तरफ न बजवाब ने तमाम दुनिया बरा गुंडई यौ बलता बावाज कुछ राश है नन्न रोज़ा अल्लाह पा कहर दे अल्लाह पा गुस्सा दे अल्लाह मुंग न मरवर या अल्लाह मुंगस्ता बंदी गानियो मुंग सा हिसाब किताब शोरो का रब करीम फरमाई च अल्लाह शे शफीरा वले यौ शफीरा वले शफारसीरा वले वरना दुमरा गुस्सा पा कहरे मा च दुमरा
کلم پا قهر و غصن و ما یا اللہ مونگ لدخ پل غیظ و قهر نا امان راکا تمام جہان برا جمع نوع انسان برا جمع او دا بوئی چراش ہے چی آدم علیہ السلام دا اللہ نبی او دا اللہ ولی دے چی آغت اجارو او راشی دا اللہ نم خلاص کی کہ اللہ حسابو کی دوزخ لم لے گی کہ جنت لم لے گی دوارا منظور دے خوچ دا قیامت دا حساب کتاب دے انتظار نا اللہ مخلاص فوری بدی بیدار کلب پبلاس منڈے او کلب خرپوس روان کلب پروان روان کلب ولاڑا بربر لغل او بیجا بروان دی پکم ڈڑا راز ادم علیہ السلام چرت گورو چی ورت زاریو کو ورت اجرو چی راشد اللہ نم خلاص کا دیر لوی مصیبت دے خلق پیادر پی ابلغ پہ روان دی لاندیز بکم گرمنا آسمان نم راکت شوی دے آسمان نم لمبے رازی او دزمک نم لمبے رازی خو مسلمانان او گناہگار او غیر گناہگار تولا دم علیہ السلام لا روان دے یو طرف نچ دی زرکلو نمزل اکی آواز براشی آواز کے بداوی چھ نفسی یا ربی ارحم علیہ یا ربی ارحم علیہ یا ربی ارحم علیہ فجرا فغان فریاد کے بدغ آواز راخی دیوئی چالک ایراش ہے دغلت دا اللہ یو بندہ اللہ تجاری او چھ سنگ ورشی چار چا پیر ملگری راجما کافران مسلمانان راجما یہودیان نصرانیان راجما سیاکار بدکار راجما گناہگار و پرزگار راجما او پر جمع ورشی خوچو گوری آدم علیہ السلام بھئی پس سجدہ بپروتی او رنگ مبارک بیزیار پس ترگو کے بوخ کے او سر بیل گوری اللہ تبف فریاد یا اللہ زمان اب بچ گا یا اللہ ما دا قہر نہ بچ گا یا اللہ ما سرد زان یردا یا اللہ زمان بدن تدخل رحم پدے رکرا ولا دغ بچی ورطا آواز کہی آدم تزمونگا پلارے مونگستا بچیو تزمونگا کھا مونگستا گدایان تزمونگ محلا مونگستا غلامانیو تزمونگا پلارے راشد اللہ نن غصو پا قہر دے دا اللہ دا قہر نم بچ کا آدم علیہ السلام وی بے شک زمان بچے زمپلارے ماں دا اللہ ولی او بے شک دا اللہ نبی ماں زبر گزی دا بند دا اللہ ماں خوز دا اللہ نیرے گا ماں بچی وارتا وی کمونگ یریگو نو مونگا سیاکار خطاکار گناہگار دنیا کم دا نفس و شیطانو منو دل دخبل زانو منو دل مونگ دا اللہ خبران منو دزک جارو نتنن والے جارے وارتا وی بچو تاسو عرش طرف تا وکی دے دا اللہ طرف نا یو محیب آواز را روان لے تمام جہان دا قیامت میدان کچھ بر اسمان تو گوری عرش عظیم تو گوری دا اللہ دا طرف نبا دا غیظ و دا قہر یو آواز رازی او دا آواز بطن را روانی دا آواز برازی چلی من الملک اليوم اللہ آواز ندا فرمائی وآید دنیا شاہانو نند چاہ بات سیدہ علی سر پورتکے نند چاہ واگرے علی خبروں کے خلق لہو کے اللہ بپدوے مار بیو فرمائے چل من الملک اليوم آدم علیہ السلام بیا پجڑا شچ بچو ہو رہا ہے دا اللہ بندگانو ہو رہا ہے دا اللہ طرف نہ بدرم زل باندم آواز راشی چل من الملک اليوم دنیا کے تاسد شاہ دعوا شاہین شاہ دعوا دا بادشاہ دعوا دا ملک دعوا دا اختیار دعوا او دا مختار دعوا کو لوائے نن بادشاہ دا چا دا میدان تمالا را اے سب پتہ دا غورز نہ بنا
नबी सर पोर्ता कई, न बलवाली सर पोर्ता कई, न शहीद सर पोर्ता की, न सालिह सर पोर्ता कई। पदगा औरत ब तमाम दुनिया पजड़ा व्यू दुखदे दयारे न बेरंगू न जड़ो खलो के डुबवालावे। या अल्लाह दगा जड़ा मुंता मुआब का, दगा तकलीफ मुंग न खत्म का, औ पदगा औरत द रसूल मकबूल द सना झंडे लांदे उदरावा। आदम अलैहिस्सलाम वही चे बचू प्यावास तवक्के दे नागाना बलवाज बराशी चनन स्तासो बात सही न दा, स्तासो इख्तियार न दे, स्तासो वाक न दे, स्तासो न ऐस कुदरत निश्ता ताकत निश्ता नन से द चा बात सही दोनों अद कहार बात चा बात सही दा। दगा वक्त आवाज राशी चे लिल्लाहिल वाहिदिल कहार, लिल्लाहिल वाहिदिल कहार। नंदा आगा बादशाह बादशाही चनकल पकहरो औ नब ब्या पकहर शे लकनन च सुमरा अल्लाह पकहरो गुसदे नंदा आगे कहार बादशाह इख्तियार दा। आदम अलैहिस्सलाम वही बचू लाश है नन अल्लाह पा गुस्सा दोमरा पा गुस्सा दे छे नन रब करीम वही ज कहारे मा जनन पा गजबे मा जमा मखला सोकरा नशे जमा कहर के गिर नशे नंदा कहार बादशाह बादशाह द जमा खामख के दे नशमा। या अल्लाह जस्ता नबी आदम अलैहिस्सलाम था तम खामख के दिल। या अल्लाह बुल बंदा औ बुल गुनाहगार बसता तड़वान दिशी। या अल्लाह खुद पल कहर नमूंगा पामान का। आदम अलैहिस्सलाम वही बचो फजानुम यारे गमा फतासुम खपके गमा अलैलाश है नूह अलैहिस्सलाम नवारश है अगद अल्लाह द पारा औ द अल्लाह दिन द पारा फजान भी रवान के अगद जान सरमन जख्मी करला वखद अल्लाह दिन ला कुर्बान का तासो अलैलाश है कि हजरत नूह अलैहिस्सलाम तासो से इमदाद की औ अल्लाह तो उजाड़ी हो तासो द खुदा नखला। या अल्लाह नूह अलैहिस्सलाम चरता मलगरी बड़ा जमशी औ ब्या बरबन फी अबलख पे पज़म करा रवान वी पागस रज़म का औ पागे सुर और दनवर औ आसमान गरमे के बरा रवान औ ब्या बद क़यामत मैदान की नूह अलैहिस्सलाम गुरी समालिच नूह अलैहिस्सलाम ला फसौनु कलुनु मजलू के राशी दगा टाइम के बाद नूह अलैहिस्सलाम उम्दफ क़यामत मैदान औ द हशर मैदान की यो तरफ अल्लाह तो पसजदा प्रोथी अल्लाह तो बजरा गई अल्लाह न बगवाड़ी अल्लाह तो फरियाद गई या अल्लाह तो पमा बांधे रहम का जमाना सरो मददगार शाह संभाले चार चापेरा नूह अलैहिस्सलाम जान नजर ओ फरमाए न बंदीगान बरातो यहूदियान बरातो नसरानियान बवला काफिरान मुसलमानान बवर टोल पचो चो जा वा नूह अलैहिस्सलाम पासा औ मुंगलराशा अल्लाह तो आया क दोजख लंबूजेव के जन्नत ला खुच अल्लाह रासर हिसाब किताबो के मुंगदा तकलीफ द मैदान औ द हशर द लास तकलीफ नम दुमरम उजड़ल जड़ा उख के रवान दे अगा उख के खत्म शे दस्तूर गु नवीनो बेदे विनम दस्तूर गु खत्म दे उस वखरा रवान दे अल्लाह तो उजाड़ा अल्लाह न उगाड़ा जमुंग सरा अल्लाह हिसाब किताब शुरू की तद अल्लाह ताला बरगुज़ेद नबी अव्वलियो पैगंबर तालो या कुर्बानी करेदा वा नूह अलैहिस्सलाम नहजुम सवकाल दे कौम तजड़ाओ का अल्लाह दीन देवर का कौम पकाणु वेचते सरमने जख्मी करला वा नूह अलैहिस्सलाम कोर दे कुर्बान बच्ची दे कुर्बान माल और जान दे कुर्बान खुदा अल्लाह का दिल पैरवी दे करे दराशा नन अल्लाह पकहर और गुस्सा दे मुंगत नखलास का नूह अलैहिस्सलाम बदग वक्त पजराशी औ बचो तब वे चे बचो ज़दा अल्लाह नबी मा दा अल्लाह वली मा औ दा अल्लाह बरगुज़े द पैगंबर मा खुदा अल्लाह न यरेग मा मा अल्लाह तम मखामख कवे ज ताकत न लरम नन अल्लाह पा कहर औ पा गज़ब दे या अल्लाह मुम तोल तदख पल कहर औ गज़ब न अमान राका वा मुसलमानानु वा ज़रू ज़वानानु
ورونو وامزول ما شمان ورونو وامد خوند سمرا تکلیف و مصیبات دا د قیامت په ورځ باندې به مونږ نوح علیه السلام انکار وکړي دا براته وای چې نن الله وګوره څنګه आवाज د الله طرف نه مدان دا راځي چې لله الواحد القهار نن د قهار بادشاہ بادشاہ اے بچو زم امداد کولے نشما زاللہ تا نشم خامخ کے دے بل نبی للاش ہے یا اللہ دا قیامت او دا حشر میدان اس ببل کم نبی لدو کم ولی لبزو یا اللہ دم علیہ السلام للاش اغن بے نوارا اے پروردگار علماء نوح علیہ السلام تم جڑاو کا اغنم بے نوار یا اللہ اس بکم طرف تلار شو نوح علیہ السلام ورتوئی بچو جاو رحمتا سے ابراہیم خلیل اللہ للاش ہے اگا دا اللہ ولی او دا اللہ رسول و نبی دے پالا زانم قربان اور میدان تے او دنگل بچیم قربان شاہد دقل بچی پا مرے کے اخوان خو اللہ راضی اے بچو تاسو علیہ حضرت ابراہیم خلیل اللہ للاش ہے دی بیا پجڑا او پا خفگان شی پا ہائی سوران برا روان اینا ابراہیم خلیل اللہ اینا ابراہیم خلیل اللہ ابراہیم خلیل اللہ چرت دے خوش دی پسونو کلونو ملونو مزل اکی یو جڑا او دا فریاد آواز براشی اگا آواز کے بدل شے پروردگارا زخستا خلیل ما کت زمان مرور او مان خفیر یا اللہ رضاشا یا اللہ پخلاشا پروردگار علم مان مرور و خفکے گما دغا جرا فغان کے بپ سجدہ اللہ تفروتوی او رب کریم بدغا ندا فرمائے چھ للہ الواحد القہار للہ الواحد القہار حضرت خلیل تبا دا تمام دنیا پزارشی پجرابشی چی ودا اللہ خلیلا دا اللہ نبی راشا نن اللہ تو اوہ چراشی او منگ سر اللہ حساب کتاب شروع کی کہ منگ جو زخلزو او من قبول دے خوشد دے انتظار و غم نخلاص خلیل بوچ اللہ نن پا غصہ دے اللہ نن پا غضب دے اللہ نن پا قہر دے اللہ تزم خامخ کے دے نشم بل نبی للاشا اگور اللہ وی لمن الملک اليوم لمن الملک اليوم لمن الملک اليوم اللہ وی نن زما با سیدہ نن دبل بادشاہ با سیندہ نن زما اختیار دے دنیا کے استاس اختیار ہو ونن دا قہار بادشاہ اختیار دے نن بدر سر گورما حضرت ابراہیم خلیل اللہ ورطو جڑل بچو اللہ نہ یرے گما زکزا اللہ ناسم جڑے گما زا اللہ تمخامخ کے دے نشم تاسو بل نبی للاش ہے یا اللہ اس بکم نبی لزو تمام مرگری برا جمش پا جڑا کے بسلو کی چا اس بمونگا دے نبی نلاشن چرت بزو صلاب اوکی چراز موسیٰ علیہ السلام للاش حضرت موسیٰ علیہ السلام لبراک موسیٰ علیہ السلام بمنکارو کی عیسیٰ علیہ السلام لبرا موسیٰ علیہ السلام نرستو با عیسیٰ علیہ السلام منکارو کی او چسمال دن انکارو کی نبیا بقوم پجراشی دغاق باللہ تب یو جاری یو ندا براشی یو آواز براشی یو صدا براشی یو انداز بوشی او اگر کی بدوی چھ اے انبیاء وراش ہے اے اولیاء وراش ہے اے اتقیاء وراش ہے او طول محمد رسول اللہ تا پجرگ پروزا رازے چھ داخر وقت نبی للاشو محمد رسول اللہ للاشو رازے چھ طول ورتزارو کچھ دا شفاعت دروازہ کلاو کا تمام اولیاء برا روان انبیاء برا روان اصفیاء برا روان اہدیاء برا روان اتقیاء برا روان اسکیاء برا روان اور طول بد دوارو جانو سردار لراشی خوچ دا دوارو جانو سردار مبارک مزل پلار کلکی او دا غروزیت ہر لرازی دربار ترازی نو پا محمد رسول اللہ پا روزیت ہر بیو
یو نورانی قبو جنڈ ولا روی وا قوم محمد رسول اللہ شان دیرو چتے دا محمد رسول اللہ عظمت دیرو چتے رب کریم وطلوا محبوبا کدا تمام اولیاء ما پخلا کئی انبیاء ما پخلا کئی خو اے محمد رسول اللہ ز اللہ مذبتا پخپل پخلا کو ما نبی اولین لزو ولی آخرین لزو دا تمام جہان برا روان شی او دا محمد رسول اللہ پتکل کے بروان وی دا دوارو جانو سردار روزے دھر لبرا چکم زید دوارو جانو سردار دا خوب و آرام گازے دے دا روزے دھر تبراشی خوچ روزی متوحری تو گوری درش عظیم بنورانی شغلی روانوی او دا خدای دا رحم او دا کرم باران بپی شروعی یا اللہ من دا محمد رسول اللہ نا قربان کا دغت دوارو جانو سردار برب کریم ورطا افر میں محبوبا تمہیں دنیا کی رحمت للعالمین لے گلوے تب مخدز مکہ باندے رحمت دا عالم ہوئے زد عرشنا بربرا رب دا عالم ما اے محبوبا چرتا چھ زمانہ موا اے محبوبا التستانا موا محمد رسول اللہ ستاشان مادر آلو بالا کلو اللہ وی ورفعنا لکا ذکرک اے محبوبا ستاشان شان و عظمت مادر بالا ندا انبیاء طاقت ستا ندا اولیاء طاقت ستا چه اللہ للاشی او اللہ راشی وصاب کتاب شورو دغا شان و قدرت و قوت اللہ محمد رسول اللہ لورکو فا محمد رسول اللہ اللہ مین و مہربان رب کریم ورطوی محبوبا نند قیامت میدان کے چسمرا جمون دی داستا اخپو کے تاتا پجڑا پراتری دامستا ٹولتا بیدار کو زبانن ستا خبر منما واجبریل امین لاشا نن محمد رسول اللہ روزت ہر لورشا او زمادہ طرف نپ محمد رسول اللہ سلام وایا جبریل امین براشی او دروزیت ہر سرب ادری گی کونین سردار تب سلام ہوئے سلام نباد وہ فرمائے کہ اللہ او فرمائے سر مبارک پور تکا دا ارد سور دلان دے اے محبوبا نمستا شان و شوکت ستا عزت و عظمت بالا اے محبوبا سر پور تکا دا قیامت میدان لراشا دا غٹیم چے جبریل امین محمد رسول اللہ تا سلام ہوئے نو اللہ بورتا حکم فرمائے اے جبریل امین زمان دا عرش عظیم ناغا جوڑا و آخلا کما جوڑا چما بخبل قدرت جوڑا کردا زمان محبوب لدغا ما چھ جوڑا کردا دغا جوڑا و آخلا او محبوب تا میں پروز ادھار دا ننوروا شوا دا کونینو سردار آقای نامدار با دا قیامت پورت با تمام جہان بربن ہوئی خو محمد رسول اللہ تبا دا عرشنا جوڑا راشے سمالے چھ کونینو سردار مزیدار لباسو جوڑا را اگا خلعت رسول مقبول واغندی نو اللہ بہو فرمائے چھ اس والا دلولاد تاج یوسا دلولاد تاج محمد رسول اللہ تپسر کے دا اور رب کریم طرف نبا تاج دلولاکم راشی دا قائل نامدار پسر مبارک بکی دی اور رسول مقبول تبا اللہ وی محبوب وایا دا قیامت میدان کی دی آواز پاسو ما او کنا نور محبین و دوستان در سر پکار نبی کریم فرمائی اللہ کما بخلا کے ما رضا کے زما خوخی تگورے زما رضا تگورے نپما دنیا کے ابو بکر زان قربان کرو دغا ابو بکر صدیق دی زما پخی طرف کے پاس رب کریم فرمائی اے محبوب صدیق اکبر تا صدیق ہوئے پا عرش ورطما صدیق ہوئے چا صدیق ستا وقت نم تاثر بیخی طرف تپاسو ما پروردگاری عالم مونگا پا دنیا کے صادقان کا او دا صدیق اکبر پلارم روان دا محمد رسول اللہ تابدار دا رسول مقبول خیستہ طریقی منکراوان
वाला ला हौला वला कुव्वत इल्ला बिल्लाह। जिब्राइल अमीन तब अल्लाह हुक्म फरमाई कि अला राशा औ प जन्नतुल फिरदौस के मजेदार जोड़ा औ खिलात दे अला लाश अबू बकर सदीक तवा चवा। जिब्राइल अमीन ब मंडा मंडा राशि औ द जन्नतुल फिरदौस ना ब मजेदार जोड़ा द जन्नत रावाली औ द मुहम्मदुर रसूलुल्लाह की तरफ द बराशि सदीक अकबर बवला औ पदगा कौनैन सरदार पसंद के बवरता गा जोड़ा गुंदई या अल्लाह पदगा रज मुंगलम द जन्नत जा मेरा का समाल सदीक अकबर जामे वाची नो दे बैखी डरफ्त वाला हबीब वाया नूर दे पड़ बांधी अरमान और तमन्ना नाश्ता दे आओ कना। नबी करीम फरमाए या अल्लाह पमा उमर फारूक जान कुर्बान पमै बची कुर्बान जमा प कदम कदम औ पतरी कुरा रवानो अबू बकर सदीक कमी खी तरफ दे खो या अल्लाह प गसलास खुआ की जमा उमर फारूक पासवा। जिब्राइल अमीन लाशा जमा तरफ न फारूक आजम सलाम वाया बादागे नवर लदा मजेदार जोड़ा सा औ द महबूब गस तरफ उतरवा तमाम दुनिया को पगरमू वलाड़े हो जमा द महबूब सरब दोस्तान द अर्फ सूर के वलाड़े महबूब नमस्ता शान आला दे सा बोल बाला दे वजदा दंबिया ता तमिनत कई औलिया ता तमिनत कई शाहान ता तमिनत कई बादशाह ता तमिनत कई फरेजगार ता तमिनत कई औ दीनदार ता तमिनत कई तमाम काफिरान और यहूदियान ता तमिनत कई ए महबूबा साशान का आला दे जमाद जाननी जुदा करी चरता च जमाना मदा ए मुहम्मदुर रसूलुल्लाह अल तरा सरस्ताना मदा कौनैनो सरदार ता अल्लाह फरमाए कि बारिश अजीम जमाना मदा ला इलाहा इल्लल्लाह और सर मुत्तसिल हबीब अस्ताना मदा मुहम्मदुर रसूलुल्लाह ए जमा महबूबा क जन्नतुल फिरदौस दा लाना मदा और सर महबूब अस्ताना मदा क नईम जन्नत दा लाना मदा और सर अस्ताना मदा क जन्नतुल बकी समाना मदा ए महबूबा तस्ताना मदा ए महबूबा कद जन्नत पर दरवाजा दल्लाना मदा ए महबूबा तस्ताना मदा कद जन्नत पचावे जमाना मदा ए महबूबा अल तस्ताना मदा ए महबूबा कद हुरी पतंदी जबाना मदा हो अल तस्ताना मदा औ कद जन्नत द कौसर द जामुनो पा शराब प जामुनो जमाना मदा हो मुहम्मदुर रसूलुल्लाह तस्ताना मदा औ कद जन्नत प गुल के दालाना मदा हो वरसर मुत्तसिल द मुहम्मदुर रसूलुल्लाह वा महबूब राशा तमाम दुनिया पाई सुरांदा जद जान न जुदा कोम ए महबूब कद बिलाल आजान के जोहमा कि अशहदु अल्लाह इलाहा इल्लल्लाह खुद बिलाल आजान के रासरत वे कि अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह कद मुसलमान पजड़ के दाल्लाह नामदा खो ए मुहम्मदुर रसूलुल्लाह दगे मुसलमान रखे बतर क़यामत अस्ता नाम मौजूद वे कौनैनो सरदार असर मुबारक पोरतका औ जो मत सगवारी नुवर लगवारा या अल्लाह ज़मा खबर बमनेउ कना अल्लाह फरमाए वला सौफ युतीका रब्बुका फतरदा अला शान द यासीन पसर का औदा मुहम्मदुर रसूलुल्लाह मुबारक पसर द यासीन शाल औदा मुजम्मिल कबाए वाचोला औ पबुराक मुबारक सो तरफ द मैदान हशर तरा रवान है दगद खल्को गौस औ द खल्को फिर याद रस पौस द खल्को जड़ावारे तमाम दुनिया हबीब तप जड़ादा ये मुंगला यौलक सलीरे
जरा अंबिया इजाजत राखला द टोलू न बेनवार आलू द टोलू ना मुंग महरूम रालू फजरा रालू फखौगम गुला रागलू ए महबूब कताना मुंग रुसखतो बेनवाशुनु चाहता बजाड़ो ए महबूब ताना बलवी वली दा अल्लाह निश्ता दे औ ताना बलवी वली ओ नबी दा अल्लाह निश्ता ए महबूबा नन अल्लाह पे गुज़र दे मुंग अल्लाह नखलास का कौनैनु सरदार आकाए नामदार फखरुल अंबिया इमाम अल मुज्तबा व हर्र सुज्जदन इलल्लाह दगा वक्त बकौनैनु सरदार अल्लाह तपसजद प्रोजी औ द तमाम मैदान हशर द बंदिगान द पार बजाई